सो है गाइज, मैं एक बार फिर से अगर तुम्हारा भाई शाहरुख शेख और सबका वेलकम कहता था हमारे यूट्यूब चैनल पे। सो गाइज, तो आज का टाइटल और थंबनेल आप लोगों ने देख लिया होगा, तो आपको पता होगा कि मैं किस बारे में बात करने वाला हूँ। तो आज का जो टॉपिक है बहुत ही अच्छा होने वाला। आज पीर अजमल रजा साहब का जो बयान है हम सुनेंगे और बहुत ही बढ़िया बयान है। तो लेट्स को बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को देखते और देखते उसके अंदर हमें क्या कुछ नया देखने को मिलता है, क्या कुछ नया सीखने को मिलता है। तो प्लीज़ चैनल पे जो भी नए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो गाइज मिलते हैं सीधा और देखते हैं उनकी वीडियो, और इनकी वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, मुझे जब तक ऐसा लग रहा हो जब तक। तो लेट्स को वीडियो को शुरू करते हैं। सहाबा किराम अलैहिम रिदवान फरमाते हैं कि हज़रत साद बिन माज़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का जनाजा था। गाइस वीडियो एंड तक देखना, वीडियो काफी ज्यादा अच्छी होने वाली है, काफी ने इंफॉर्मेशन जनाजे वीडियो की होने इमामत वाली फरमाई। और जनाजे की इमामत के बाद अभी ना कब्र के तैयार होने में कुछ टाइम बाकी था, तो हुजूर जमीन पे तशरीफ फरमा हुए। लोग कब्र की तैयारी में हैं। बाज़ औक़ात होता है ना अभी कब्र नहीं तैयार हुई, तो कहते हैं कि लकड़ी के साथ हुजूर ने जमीन कुरेदनी शुरू कर दी और देर तक हुजूर ने चेहरा नूर को गाइस इनके बोलने की का तरफ जो झुकाए टोन रखा, है गोया बहुत प्यारा टोन है, बहुत ही जमीन प्यारा शर्फ दीदार हासिल करती रही। देर तक चेहरा नूर झुका रहा, जमीन की जानिब हुजूर ने रुख नूर को फेर लिया। सहाबा कहते हैं कि हम ना बड़े, जब हुजूर हमारे करीब होते थे तो हमारा ख्याल होता था कि रहमत की बरखा है, अपने अपने हिस्से का करम उड़ेल ले अपने ऊपर। फरमाते हैं मुंतज़िर थे कि हुजूर कब हमारी तरफ रुख अनवर फेरें और हम करीम से कोई बात सुन सकें। इरशाद फरमाते हैं कि हम बड़े शदीद मुंतज़िर थे। देर के बाद नबी पाक अलैहिस्सलाम ने चेहरा अनवर उठाया। देर के बाद चेहरा अनवर उठाया, ये देखें तबलीग हो रही है। और जब हुजूर ने चेहरा अनवर उठाया तो आंखों में आंसू थे, रो रहे थे। और 3 दफा हुजूर ने फरमाया, चूंकि कब्र तैयार हो रही थी, 3 दफा नबी करीम ने फरमाया, लोगों कब्र आखिरत की मंजिलों में से पहली मंजिल है, इसकी तैयारी कर लो, इसकी तैयारी कर लो, इसकी तैयारी कर लो। 3 दफा हुजूर ने ये जुमले दोहराए। क्यों? एक मैं तबलीग करता हूं पर उसमें न दर्द है, न रोना है, न वो लबो लहजा। एक हुजूर दावत दे रहे हैं कब्र की तैयारी की। ओके गाइस, अभी तक तो वीडियो बहुत अच्छी लगी, उसमें खास रगबत है गुलामों। इनके समझाने का तरीका तो अपनी जिंदगी के अंदर जो हमारा अंदाज़े तकल्लुम है, हमारा अंदाज़े गुफ्तगू है, मैं कहा करता हूँ कि हम ना दीन के लिए जब कलाम कर रहे होते हैं तो शिद्दत होती है हमारे जुमलों के अंदर। बाद मकामात शिद्दत के होते हैं। आप जिहाद की बात कर रहे हैं, नामूस रिसालत की बात कर रहे हैं, तो किसी जगह आपके लबो लहजे के अंदर शिद्दत का हो जाना बुरा नहीं है, बल्कि वो अच्छा है। लेकिन मेरे अजीज, हर वक्त ही कुछ लोग तलख हैं। उन्हें किसी वक्त भी आप उनसे मुलाकात कर लें, वो लोग आपको परेशान ही नजर आएंगे। हजरत सैयदना अब्दुल्ला इब्न अमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रवायत करते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जन्नत में ऐसे भी कमरे होंगे, जन्नत में कुछ ऐसे कमरे, कुछ ऐसे मकानात भी होंगे कि बाहर खड़े होंगे तो अंदर नजर आएगा, बहुत अच्छी, और अंदर खड़े होंगे तो बाहर नजर आएगा। यानी एक तो तुम आईने लगाते हो ना, वो दीवारें इतनी शफाफ होंगी कि अंदर बाहर से उनका हुस्न दिखाई देगा। हजरत सैयदना मालिक अशअरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बैठे थे, कहते हैं मैंने फौरन अर्ज की, हुजूर वो मिलेंगे किसको? वो जो इतने हसीन घर होंगे कि दीवारें ही शीशे की महसूस होंगी, अंदर बाहर से हुस्न के जलवे दिखाई देंगे, हुजूर वो मिलेंगे किसे? तो अल्लाह के प्यारे महबूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वो उसको मिलेंगे जो गुफ्तगू अच्छी करेगा, जो गुफ्तगू अच्छी करेगा, लबो लहजा अखलाक वाला होगा, गुफ्तगू अच्छी करेगा, लोगों को खाना खिलाएगा, और जब लोग सो रहे होंगे तो वो उठ के अपने रब की इबादत करेगा। उस शख्स को वो मकानात मिलेंगे जिनकी दीवारें आईने की मानिंद होंगी, जिनका हुस्न ताज़ा होगा, जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने अपने फजल से मुज़य्यन किया होगा, संवारा होगा। हम अगर थोड़ी सी तवज्जो करें ना, तो कई दफ़ा वक्त गुजर जाता है, लहजा नहीं भूलता, लहजा याद रहता है। आप तो 2 मिनट के लिए गुस्से में थे ना, तो आपने कोई बात कर दी किसी गरीब को, किसी शख्स को,
آپ غصے میں تھے, آپ نے کہہ دیا, اس بیچارے نے سن لیا, لیکن وہ نا وہ اوکے باتیں اسے گائز سونے نہیں آپ کی دیتی, بات بار تو بار مجھے یاد بہت اچھی لگ رہی ہے کوئی آپ کے ساتھ تلخ بھائی. ان کلام کا کر دے سمجھانے نا, کا کبھی تلخ طریقہ گفتگو کافی کر دے, یونیک ہے اور کافی بندہ بہت جب ہی سامنے اچھا آتا ہے ان وہ کا باتیں سمجھانے یاد کا آ جاتی طریقہ ہے. تکلیف ہوتی ہے. اور وقت گزر جاتا ہے, لڑائیاں ہمیشہ چل نہیں سکتی. لڑائی کتنی دیر کی ہوتی ہے, 1 دن کی, 2 دن کی. قتل بھی ہوں تو اگر قاتل کو پھانسی بھی ہو جائے تو پھانسی کے بعد بالآخر لڑائی تو ختم ہو ہی گئی نا. اوکے لڑائی ہمیشہ چلتی, تلخی ہمیشہ چل سکتی نہیں. تلخی روٹین میں چلنے والا سکہ, کوئی سکے روٹین میں چلتے وقتی ہوتے. یہ جو غصے کا لب و لہجہ ہے, تلخی کا سکہ, یہ بھائی روٹین میں نہیں چلتا, اس نے ایک نہ ایک دن کیا بات ہے, کیا بات ہے. ختم ہو جانا ہے. روٹین میں پیار ہی چلتا ہے. حضرت جابر ابن عبداللہ کہتے ہیں حضور پہلے دن مدینہ منورہ آئے, میں زیارت بہت کے لیے اچھی گیا تو میں نے ان کا مسکراتے بیان ہے دیکھا. گائز. 10 سال میں دیدار کرتا رہا, اور وصال سے چند دن پہلے بھی میں نے زیارت کی تو مدینے والے محبوب کو مسکراتے ہوئے ہی دیکھا ہے. یہ جو آپ کا لب و لہجہ ہے نا, اخلاق والا, حسن والا, مسکرانے والا, یہ لب و لہجہ نا ذرا لمبا چلتا ہے. یہ روٹین ہے, یہ روز چلے گا. یہ سکہ وہ ہے جو رائج الوقت رہتا ہے, یہ کبھی بھی ختم ہونے والا یہ خزانہ ہے. تو یہ جو آپ کا تلخ لب و لہجہ ہے, یہ روٹین نہیں. عارف رومی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مثال دینے کے لیے بات سمجھاتے ہیں. فرماتے ہیں ایک شخص جنگل میں لکڑیاں کاٹنے جایا کرتا تھا تو شیر سے دوستی ہو گئی, یعنی ڈائریکٹ بادشاہ سے دوستی ہو گئی. اور بادشاہ بھی وہ جو جنگل کا بادشاہ ہے, جنگل کے بادشاہ سے دوستی ہو گئی. اب وہ لکڑہارا غریب آدمی تھا, لکڑیاں تو کاٹنی ہوتی تھی. تو وہ جنگل کا بادشاہ اعلان کر دیتا جانوروں کو کہ میرا دوست آیا, ایک تو کوئی تنگ نہ کرے, اور دوسرا یہ کہ سب لوگ مل کے اس کے ساتھ تعاون کریں. کبھی کوئی جانور لکڑیاں اکٹھی کراتا, کبھی کوئی اپنی پشت پہ گدھا, بیل, گھوڑا, خچر رکھ کے وہ لکڑیاں باہر چھوڑنے آتا. تو اب اس کی بڑی دھوم مچ گئی جنگل کے اندر. لکڑہارا مزدور تھا, وہ بادشاہ سے دوستی کر کے بادشاہ ہی بن گیا. اوکے گائز اب کی کھا رہا بات کہ تو نا مجھے بہت بیوی کو اچھی اکثر لگی ہے بتاتا کہ میرا ایک دوست ہے, میں بھائی. ان جاتا کا ہوں تو سمجھانے ساری کا پہلے طریقہ کافی مخلوق یونیک کھڑی اور ہوتی ہے کافی میرے بہت استقبال کے ہی لیے. اچھا ان کا سمجھانے کا دوستی جو طریقہ بڑے ہے. سی ہو گئی ہے. بنا ہے شاہ کا مصاحب تو پھر یہ ہے اتراتا, وگرنہ شہر میں غالب کی آبرو کیا ہے. ہمیں تو پوچھتا ہی کوئی نہیں, یہ تو بنا ہے شاہ کا مصاحب تو پھر یہ ہے اتراتا, وگرنہ شہر میں غالب کی آبرو کیا ہے. تو وہ لوگوں کو بتاتا, بیوی کو بھی بتاتا, دوست ہے. تو بیوی کہنے لگی اتنے تو تعریفیں کرتا, یہ نہیں بتایا کہ وہ جنگل کا شیر ہے, پر نیرا دوست بتا دیا. بیوی کہنے لگ گئی کہ تو اتنا جو اس کا ذکر کرتا ہے تو کسی دن بلا نا, بلا کسی دن تاکہ اس کی دعوت کریں. اب اس نے پھر نہ اس کو پردے میں رکھا. کیا کہتے ہیں آج کل, سرپرائز دینا ہے, مگر سرپرائز دینا ہے, پردے میں رکھا کہ وہ شیر ہے. بہت اچھی ان کا بیان ہے. بلا لیا گھر. اب اس کے لیے کچا گوشت, ظاہر ہے شیر نے کچا گوشت دکھانا تھا. وہ کہنے لگی پکانا کس طرح کا ہے. وہ کہنے لگا جب وہ آئے گا پھر بتاؤں گا. اب وہ کچا گوشت 2-3 بکرے ذبح کر کے ڈال دیے. وہ آ گیا شیر. عارف رومی کہتے ہیں جب وہ آیا نا تو اس کی بیوی نے دیکھا تو اس نے ایک سخت جملہ کہہ دیا. کہنے لگی اوہو, میں سمجھی تھی پتہ نہیں کون ہے, اس طرح کے درندے تیرے یار ہیں, کتے بلے دوست بنائے ہوئے ہیں, یہ کیا بات ہے. خیر وہ شیر نے سن لیا, گوشت کھایا, وہ چلا گیا. اگلے دن لکڑہارا لکڑیاں کاٹنے گیا تو شیر نے ملاقات کرتے ہی لکڑہارے سے کہا کہ یہ نا کلاڑی اٹھا اور میری پشت پہ نا ایک زخم کر دے. اس نے کہا نہیں میں یہ کام نہیں کرتا, تو میرا دوست ہے. اس نے کہا سن بھائی, میں نے پیار سے کہا ہے تو مان جا, ورنہ میں ہوں شیر, میں نے تجھ سے منوا ہی لینا ہے, میں کوئی تکلیف دوں گا مناسب نہیں, تو کر. اس نے کلاڑی اٹھائی اور اس کی پشت پہ ایک زور سے زخم لگا دیا, خون بہنے لگا. اس نے کہا تو نے آج کے بعد آنا ہے, لکڑیاں کاٹنی ہے, تجھے کوئی کچھ نہیں کہے گا, بس یہ ایک حکمت تھی جو میں نے کیا ہے. قصہ مختصر. وہ آتا رہا, لکڑیاں ملتی رہیں, خدمت بھی ہوتی رہی. 6-8 ماہ گزر گئے.
एक दिन शेर उससे कहने लगा ये ओके मेरे जरा बाल गाइस, उठा के आपकी देख, बात जो तो तूने मुझे जख्म बहुत लगाया था अच्छी वो लग रही कहाँ है पे है। गाइस। इनका समझाने का तरीका उसने वो काफी बाल यूनिक उठा और के देखा काफी तो जख्म बहुत मिला ही ही नहीं, कई अच्छा जगह इनका पे समझाने टटोला का का यार तरीका है। यहाँ था यहाँ था यहाँ था। शेर ने फिर क्या कमाल ही जुमला कहा, उसने कहा कि वो जो कुल्हाड़ी का जख्म तूने लगाया था ना वो मुकम्मल हो गया, लेकिन तेरी बीवी का जो लहजा था और उसकी जो तलखी थी वो आज तक मेरे जहन में मौजूद है, वो अभी भी मुझे ओके, तकलीफ देती है। मस्त। तो बात सोचता हूँ, मुझे उसने दरिंदा कहा, उसने मेरे बारे में इतने कच्चे और कमजोर और सख्त जुमले कहे, तो वो बात मुझे भूलती, वो आज भी मेरे जहन में उसी तरह गूंजती है। तलख जुमले जो उसने कहे और खौफनाक जो अंदाज उसने क्या इख्तियार बात है, किया, क्या बात है। वो बात मुझे कभी भी भूलती। तो आपके लफ्ज लोगों को भूल जाते हैं पर लहजा बहुत याद अच्छी, रहता है इनका बयान अगर है। हम अपने लहजे पर थोड़ी तवज्जो ही कर लें। कुछ लोग कहते हैं जी मेरा जी रूटीन ही ये है बात करने की, तो ये याद रखना ओके, किसी वक्त ऐसा भी होता है कि शेर को सवा शेर मिल जाता है, फिर ऐसा ना हो कि आपकी तलखी की जवाब में कोई इस तरह की तलखी हो कि फिर आप उसको कभी भुला ना। सो गाइस, तो बयान देख लिया। बयान काफ़ी इंटरेस्टिंग था और काफ़ी ज़्यादा अच्छा था, मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा, जिसमें बहुत कुछ ऐसी चीज़ें समझाई गई, बताई गई जो हर शख्स को सुननी चाहिए, हर इंसान को सुननी चाहिए। और मुझे ओवरऑल ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी और मैं उम्मीद करता हूँ आप सबको भी बहुत अच्छी लगी होगी। तो वीडियो थोड़ी बहुत भी अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और ऐसी नई वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना गाइस। तो आज के लिए इतना ही। मैं बाकी सब मौलाना साहब ने जो बताना था सब बता दिया। पर गाइस इसमें एक चीज़ है कि उनके समझाने का तरीका काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और इनके बात करने का और हर चीज़ को समझाने का तरीका काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो गाइस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर। जब तक के लिए बाय, लव यू।